दे पाक दा नाम आया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुंडा ते आंदा ना उन्हें गड्डी पीछे स्टेटस लगाए ने ए मुर्शद आए ने और स्टेटस व्हाट्सएप ते लगाया और मुर्शद तक मेरे वाल हाल असी उन्हां मुर्शदां नू एक वैल्यू एक टके दी वैल्यू नहीं देंदे आ मेरा मुर्शद तक आ सुभान अल्लाह मेरे तेरे मुर्शद जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने कुल इन्नल मौत अल्लज़ी तफिरून मिन्हु फइन्नहु मुलाकीकुम सुम्मा तुरद्दून इला आलिमिल ग़ैब वश्शहादा फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून अल्लाह फरमांदे ने सोनिया मौत दे कोलों कोई इंसान नहीं बच सकदा मौत आके रहनी है मौत ना मियां लोड़ा वेंदी है ना किसे दियां थोड़ा वेंदी है ना किसे दियां जवानियां वेंदी है ते ना किसे दा बुरा पवेंदी है मौत आके रहनी है आ मेरे आका जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दी वफात दा जिक्र मैं तेरे सामने रखना चाहना मेरे पाक पैगंबर दे सीने पाक दे नादल होन वाला गुराल अल्लाह फरमा दे ने इजा जा नसरुल्लाह इजा जा नसरुल्लाह वल फतहु वराएत नास यदखुलून फी दीनिल्लाह अफवाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फिर इन्नहु कान तव्वाबा कुरान दी सूरत नादल हो गई है ए कुरान दी सूरत जदों पाक पैगंबर दे सीने पाक ते नादल होई मेरे आका दे सहाबा खुश नजर आ रहे ने मेरे आका दे सहाबा खुशी दे तासुरात ने अपनी जगह समांदे ने पे लेकिन जनाबे फरूके आदम रजी अल्लाह ताला हो ए आयत नू ले लिया है ते आयत नू लेके परेशान पे नजर आंदे ने बल्कि एक हदीस अंदर मैं एवें पढ़े है के जनाबे उमर खुश हुंदे ने बे ते अबू बकर कोल चले गए ने आंदे ने अबू बकर सोने ओ कुर्बान जाइए अल्लाह ने सानू फता ता फरमा दीती है इन्ना फतहना लका फतहन मुबीना अल्लाह ने सानू फतह मुबीनता फरमा दीती है देखो कुरान दी सूरत नाजल होई है ते जनाबे अबू बकर रोई जा रहे ने हो यार जनाबे अबू बकर नू सोज गई है पता लग गया है यारी जो होई वफादारी जो होई जनाबे अबू बकर दियां अखां डुल पईयां आंदे ने उमर तू फता दियां खुशियां मनाना पिया ते मैं अपने नबी दी जान दे गम तो परेशान उमर आंदे ने अबू बकर मैनू समझ नहीं आई आंदे ने उमर प्यारे आ रब ने फता ता कर दिती ते नबी दा मकसद ही खत्म हो जाना है रब ने फता दे दिती ते नबी ने साढ़े अंदर कितों रहना है उमर दियां अखां डुल पैंदियां ने रजी अल्लाह ताला अन्हो ओ यार मैं ते कहा करना ओना बाप अपने बेटियां नाल प्यार नहीं करदा ओना बेटे अपने बाप नाल प्यार नहीं करदे जिन्ना प्यार नबी दे सहाबा नबी दे नाल करदे ने इतने प्यार ते मोहब्बत दे जवाहर दिखांदे ने ते जनाबे उमरे थूटे जनाबे अब्दुल्ला बिन अब्बास को चले गए ए छोटे जे बच्चे ने तेरा अपने मुफसरे कुरान बना देता है उमर छोटी
نتیجہ عبداللہ بن عباس دی رضی اللہ تعالی اے کوئی 9-10 سال دی عمر دے بچے نے پر رب نے ایسا منصب عطا فرمایا ہے اتنی عظمت عطا فرمائی ہے کہ رب نے مفسر قرآن بنا دیتا ہے سبحان اللہ بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ انہاں کول مسائل پوچھ دے اے عبداللہ یار انج کر اے آیت دا ترجمہ تے دس دیں ذرا اے آیت دی تفسیر تے دس دیں جناب ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ دے کول امیر المومنین جناب فاروق اعظم آئے رضی اللہ تعالی عنہ آن کے آن دے نے اے عبداللہ اس آیت دا ترجمہ تے دس نا اس آیت دی تفسیر تے دس نا پاویں قرآن عربی زبان اندر ہے پر تفسیر لازمی سکھنی پہنی ہے تفسیر لازمی ہونی ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوری مجلس لگی ہے تے نکا جیا بچہ 10 سال دا بچہ جدو قرآن دی سورت سنی نا اذا جا نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا جدو قرآن دی سورت سنی نا تے اکھاں ڈل پیندیاں نے اکھاں وچوں آنسو ڈگدے نے آندے نے امیر المومنین اے سورت نبی دی موت دی خبر دیندی اے بھئی ہن ساڈے نبی نے ساڈے درمیان اتنا چر رہنا کوئی نہیں میرے پاک پیغمبر دے صحابہ اللہ دے نبی دے نال نال نے میرے پاک پیغمبر دیاں اداواں نو نوٹ کر دے نے حجت الوداع دا موقع آیا میرے پاک پیغمبر نے فرمایا او میرے صحابہ اج رج رج کے میرے کول مسئلے پوچھ لو میرے صحابہ اج حج عمرہ دے احکام سمجھ لو کی پتہ اے شاید آئندہ سال میں تواڈے اندر نہ ہواں اوتھے وی صحابہ دیاں اکھاں وچوں آنسو ڈگ پیلے نال میرے آقا فرماندے نے صحابہ ایک آدمی نو اللہ نے اختیار دے دیتا اے او دنیا تے رہنا چاہے او دی مرضی اے او رب کول جانا چاہے او دی مرضی اے پر اس آدمی نے اپنے رب دی ملاقات نو پسند کر لے آئے اوتھے وی صحابہ روندے نے پے حجت الوداع دا موقع چلا گیا ایک اور موقع آیا میرے تیرے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور موقع آیا میرے پاک پیغمبر علی صلات و سلام یمن دے علاقے دی طرف کوئی قاصد بھیج دینے پہ کوئی مبلغ بھیج دینے پہ آقا نے معاذ بن جبل نو تیار فرمایا آپ فرما دینے معاذ رضی اللہ تعالی عنہ جی اللہ دے نبی جی آپ فرما دینے یمن دی طرف لوٹ جانا تو اوتھے جا کے دعوت و توحید دا کم کری لوگاں نو اللہ دی توحید سنائی جناب معاذ تیار نہیں ہو رہے پر حکم جو آ گیا اللہ دے نبی دا حکم آ رہے آئے تیاریاں پکڑ لیاں نے قربان معاذ میں تواڈی عظمتوں میرے پاک پیغمبر نے اپنے یار دی سواری دی مہار پھڑ لئیے تے اپنے یار نو اوپر بٹھایا تے میرے آقا نیچے پیدل پہ چل دینے تے دو گلاں باتاں پہ کر دینے تے میرے آقا فرما دینے معاذ یار ٹر چلائے آنے نے اللہ دے نبی جی ہاں میں ٹر چلاواں آ فرما دینے معاذ شاید کہ تیری میری واپسی ملاقات نہ ہو سکے آپ فرماندے نے معاذ پہ آ رہا
शायद के तेरी मेरी वापसी मुलाकात ना हो सके टुर चलाए जी अल्लाह दे नबी जी जदों ये गल सुनी ना ते जनाबे मुआजियां अखियां डोल पेंदियां ले आंदे ने अल्लाह दे नबी जी मसीह अपने आप नू दलासा दिता सी अल्लाह दे नबी जी इंज दियां गल्लां ते ना करो ना अल्लाह दे नबी जी अगे जान नू जी नहीं सी करदा मेरे आका फरमांदे ने मुआज यार तू चला जा रब खैर ही करेगा मैं अल्लाह दा नबी तेरे लई रहमत दी दुआ करना वा ते अल्लाह दे नबी दा परवाना जनाबे मुआज रजी अल्लाह तआला हो जांदे ने पे ते कफियत दा आलम की है कदी अगे वेंदे ने कदी पिछे वेंदे ने अगे वेंदे ने दूर यमन दा पेंडा नजर आंदा है ते पिछे वेंदे ने सामने मुर्शद पाक दा चेहरा लभदा है ते तोड़ी मैं ते हदीस अंदर पढ़ रहा सा उन्नी देर तक उन्होंने पिछे ही चेहरा किया है जितनी देर तक मेरे नबी उस रस्ते तो गायब नहीं हो गए मेरे आका अपने घर नहीं चले गए और मेरे आका नु इन्नी मोहब्बत सी इतना प्यार सी अपने दीवानिया नाल आका कितने मिनट उथे ही खड़े रहे कि मेरा यार मेरा राज राज के दीदार कर ले मेरे आका नु पता सी ना हुन चेहरा इन्हां नु दोबारा वेखना नहीं लभना हुन चौदवी दे चन जैसा चेहरा दोबारा नहीं लभना दीदार करन वास्ते मेरे आका अली सलातु वसलाम अपने घर आए हुन 29 सफर दी हो गई है किन्नी 29 सफर दी हो गई है